हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल। मैं हूँ पैडी और मैं हूँ प्रतीक्षा। दोस्तों, हमें बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा जी के बयान के ऊपर रिएक्शन कीजिए। तो आज हमने उनका ही एक बयान चूज़ किया है, व्हाई गॉड क्रिएटेड मी विदाउट माय परमिशन। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा, मतलब अल्लाह ने हमें हमारे परमिशन के बगैर क्यों पैदा किया। ये वीडियो देखने वाले बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है और इनके बहुत सारे वीडियो है और वो सभी इंटरेस्टिंग होते हैं। तो उनके वीडियो ऐसा लगता है कि सुनते जाए बहुत अच्छा नॉलेज देते हैं। तो ये भी वीडियो आज हम देखने वाले हैं। उनके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारी वीडियो अच्छी लगे तो शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं। हमने अल्लाह से नहीं कहा कि हमें पैदा करो, फिर हम अल्लाह का शुक्र क्यों अदा करें। बिल्कुल यही सवाल मैंने गांधी साहब से भी किया था, उन्होंने उसका जवाब दिया और फिर उसमें मैंने कुछ वैल्यू एडिशन भी की थी। मेरी यूट्यूब के ऊपर आप वीडियो देख लें, अल्लाह ने मुझे मेरी मर्जी के बगैर क्यों पैदा किया। इस टाइटल से भी है और इस टाइटल से भी है, गांधी साहब से अल्लाह के मुतालिक एक मुश्किल सवाल। तो इसका लॉजिकल आंसर देते हैं हम। कुरान इसका जो आंसर देता है वो तो दो टोक है, ला युसअलु अम्मा यफअल व हुम युसअलून। अल्लाह को कोई पूछ नहीं सकता कि अल्लाह ने ये काम क्यों किया, वो हर एक को पूछ सकता है क्योंकि वो क्रिएटर है। अल्लाह ने तो इस सवाल को बैन किया है। इसका जवाब यही है कि जो अल्लाह की मर्जी। अच्छा, अब आ जाए लॉजिकली, चूंकि पूरे कुरान का एक मुकद्दमा है ना, अल्लाह का शुक्र मैं क्यों अदा करूं। इसलिए मेरे भाई, आज भी अगर आपको कोई ये ऑफर करे, पहले तो छोड़ दें कि तुम अपनी 50-60 साल की जिंदगी में बस ये एक मोटी मोटी चीजों का ख्याल रख लो। रोजाना 5 वक्त की नमाज है, रिज़्क़ हलाल और हराम में फर्क करना है, शरीयत की चंद एक पाबंदियां हैं, सेक्स डिसिप्लिन है जिसमें हमारा ही फायदा है कि हम कोड़ कोड़ के जिंदगी ना गुजारें, एक हार्मनी के साथ जिंदगी गुजारें। तो फिर हमेशा की जिंदगी तुम्हें दूंगा जिसमें तुम्हें मौत नहीं आएगी, कोई परेशानी नहीं आएगी, कोई बुढ़ापा नहीं आएगा और तुम्हारी मर्जी की जिंदगी होगी। या तो तुम 5 मरले के प्लाट की खातिर जलील होते हो और वहां पे सबसे आखिर में जो दोजख से निकाल के जन्नत में जाने वाला जन्नती है, बुखारी मुस्लिम में आया, उसे भी इस प्लेनेट अर्थ से 10 गुना बड़ी जन्नत दी जाएगी। प्लेनेट अर्थ जिसका सिर्फ सरकमफ्रेंस ही 40,000 किलोमीटर है, यानी आप यहां से चले ना तो 40,000 किलोमीटर के बाद आप वापस यहां पहुंचते हैं। इससे 10 गुना बड़ी जन्नत सबसे छोटे जन्नती को मिलेगी जिसने आखिर में जन्नत में दाखिल होना है अपना लाखों साल का अजाब भुगत के, और जिसने बगैर हिसाब किताब के जन्नत में जाना है या जिसकी नेकियां उसके गुनाहों पर हावी होंगी उसने जाना है, उसकी तो जन्नत का कोई इमेजिन नहीं। तो मेरा ख्याल है दुनिया में कोई इंसान नहीं जो ये ऑफर कबूल ना करे, क्योंकि इंसान की दिल में जो अल्लाह ने शहवात की अट्रैक्शन और मोहब्बत रख दी है, वो उसकी मुतकाजी है कि वो अपनी इस टेस्ट को खत्म नहीं करना चाहता। किसकी ख्वाहिश है कि वो अच्छा खाना ना खाए और हमेशा खाता रहे मरते दम तक। दुनिया में तो पॉसिबल नहीं है। खाना पीना छूट जाता है, बीमारियां हो जाए तो खरीदने की कुव्वत के बावजूद आप खा पी नहीं सकते। दुनिया में अरबपति लोग हैं जो नमक मिर्च वाला खाना भी नहीं खा सकते, मैदा इजाजत नहीं देता। अल्लाह ने सबको बैलेंस रखा हुआ है, किसी को एक मामले में ऊपर किया तो दूसरी तरफ से उसकी बाहर निकाल दी है। आपको मैं पाकिस्तान में इस वक्त अमीर तरीन लोग कई ऐसे बता सकता हूं जो पैम्पर बांधते हैं और उनकी लोग गाड़ियों के ऊपर, उनके जहाजों के ऊपर, उनकी दौलतों पे, उनके प्लॉट्स पे रश कर रहे होते हैं, लेकिन वो अपना पेशाब नहीं रोक सकते। तो इंसान की क्या औकात है। लेकिन आखिरत में कुछ नहीं है, आखिरत में पेशाब है ही नहीं। सही मुस्लिम का आप जन्नत वाला चैप्टर पढ़ लें और मिशकात शरीफ में आपको 30वीं जिल्द में जन्नत से मुतालिक सारी अहादीस बुखारी, मुस्लिम, दाऊद, तिरमिज़ी, नसाई, इब्न माजा, बाकी किताबों से मिलेंगी कि जन्नत में खुशबूदार ढकार आएगी और खाना हजम। पेशाब करने की जो तकलीफ है ना, ये भी नहीं इंसान को उठानी पड़ेगी, क्योंकि जन्नत में तकलीफें आई नहीं है। और जन्नत में आपका पेट का भरना ना भरना ये आपकी मर्जी से है।
آپ لذت کے لیے کھائیں گے. دنیا میں تو آپ لذت والی چیز تھوڑی دیر کھائیں تو پھر پیٹ جواب دے جاتا ہے. نہیں, جنت کی کسی نعمت کو فنا نہیں ہے. آم توڑ کے کھائیں گے پھر آم دوبارہ اگ جائے گا اسی وقت ہی, کسی چیز نے ختم نہیں ہونا. اتنی بڑی بڑی نے. اور سب سے بڑی بات کن فیکون, جو اللہ کی کوالٹی ہے وہ کسی درجے میں اللہ تعالیٰ اپنی مخلوق کو اس حوالے سے دے دے گا کہ اس کی خواہشات کی تکمیل ہوگی جنت میں. جو خواہش کرے گا, جو سوچے گا اس کے سامنے آ جائے گا. یہ تو کوالٹی صرف اللہ کی ہے, لیکن انسان کو اللہ تعالیٰ یہ کوالٹی وہاں پہ دے دے گا. تو یہ کتنا سستا سودا ہے, چند سالوں کی زندگی دے کے ہمیشہ کی زندگی حاصل کر لینا, نہ ختم ہونے والی. تو اب مجھے بتائیں, اس اللہ کا شکر ادا کرنے کا دل نہیں کرتا کہ جو اکیلا تھا, کسی کو نہ بھی پیدا کرتا, اسے کو پوچھ نہیں سکتا تھا. اس کا پہلا احسان کہ اس نے پیدا کیا, اس کے بعد ایک آفر رکھی, اتنی زبردست قسم کی آفر. ہونا تو چاہیے تھا 1 ارب سال کی زندگی کے لیے 1 کروڑ سال تو یہاں مشقت کروائی جاتی دنیا میں, لیکن اس نے چند سال کی مشقت مانگی, اور وہ بھی مشقت نہیں ہے, نارمل لائف ہے, بس صرف لائف کا ڈسپلن ہے, اور ہمیشہ کی زندگی دے دی. تو جو اللہ اکیلا ہونے کے باوجود اپنے ساتھ اتنے لوگوں کو آفر دے کہ آؤ میں تمہیں وہ کوالٹیز دوں گا جو میری کوالٹیز ہیں. موت کسے نہیں آتی؟ اللہ کو. انسان کو بھی موت نہیں آئے گی. دیکھیں نا, یہ تھوڑی بات ہے. دنیا میں موت آنی ہے نا, جنت میں موت نہیں ہے. صحیح بخاری میں حدیث ہے کہ موت کو مینڈے کی شکل میں لا کے جہنم اور جنت کے درمیان ذبح کر دیا جائے گا, اور ندا کی جائے گی جنتیوں مبارک ہو, آج کے بعد تمہیں کبھی موت نہیں آئے گی, بے فکر ہو کے زندگی گزارو. اور جہنمیوں کی حسرت میں اضافہ ہوگا کہ تمہیں بھی موت نہیں آئے گی, تم بھی اس تکلیف میں زندگی گزارو. اللہم لا تجعلنا منہم, اللہم اجرنا من النار, ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما. آمین. اللہ کی ذات کو جب آپ اس پہلو سے دیکھیں گے تو آپ کے اندر سے, آپ کے ایک ایک ریشے سے اس کے لیے شکر کے جذبات ابھریں گے. ہم تو اپنے ساتھ اپنی اس دولت میں جو اللہ نے ہمیں دیا کسی کو شریک کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, اور اللہ تعالی اپنی خدائی صفات کے اندر آپ کو آپشن دے رہا ہے کہ آپ کو بھی موت نہیں آئے گی, آپ کو بھی ہر وہ چیز ملے گی جس کی آپ خواہش کریں گے. جو آپ خواہش کریں گے وہ آپ کو ملے گا. اور اللہ تعالیٰ کسی نعمت سے لطف اندوز خود کوئی نہیں ہو رہا. اللہ کھاتا ہے کیا؟ اللہ کی کوئی بیوی ہے؟ اللہ کے کوئی بچے ہیں؟ یہ وہ ساری چیزیں جو ہمارے لیے اٹریکشن کا باعث ہیں, اللہ کے لیے ان میں سے کوئی بھی چیز اٹریکشن کا باعث نہیں ہے سوائے ایک چیز کے, اور وہ چیز یہ ہے, حالانکہ اس معاملے میں بھی وہ غنی ہے, لیکن یہ اس کی خواہش ہے کہ بندے, انسان, مخلوقات, جن, فرشتے اس کا شکر کریں, اس کی عبادت کریں, ٹوٹل اوبیڈینس کریں. وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. ہم نے جن اور انسانوں کو فقط اس لیے پیدا کیا کہ وہ ہماری عبادت کریں, ہمیں مانے نہیں, صرف عبادت کریں, اور عبادت کہتے ہیں ٹوٹل اوبیڈینس. تو اس لیے شکر ادا کریں. جی تو واقعی میں بہت ہی اچھا بیان تھا, اور ان کے بہت سارے بیان ہم نے سنے ہیں اور ویڈیو بھی ریئیکشن ویڈیو کے, تو یہ بیان مجھے کافی اچھا لگا. اور اس میں انہوں نے بتایا کہ گاڈ جو اللہ ہے اس نے ہماری پرمیشن کے بغیر ہمیں کیوں پیدا کیا. تو مطلب وہ ہماری پرمیشن نہیں لے سکتے کیونکہ وہ اللہ ہے, وہ ہمارے بھلے کے لیے ہمیں پیدا کرتے ہیں. تو یہی تھا آج کا ویڈیو, اور بہت ہی انٹرسٹنگ ویڈیو تھا یہ کہ جنت میں آپ کیسے جا سکتے ہیں. مطلب جنت میں جانے کے لیے آپ کو بہت سارے نیک کام کرنے پڑیں گے, مطلب آپ کا دل صاف ستھرا رہنا چاہیے. مطلب یہ رولز بنائے ہیں اللہ نے, اور رولز آپ کو فالو, مطلب اپنی زندگی میں ایسے نیک کام کرنے چاہیے تبھی آپ جنت میں جا سکتے ہیں. یہ ایک واقعہ بتایا انہوں نے. میں یہی سمجھایا کہ اللہ کو کوئی پوچھ نہیں سکتا کہ آپ نے ایسا کیوں بنایا, مطلب لوگوں کو کیوں بنایا, آدمی کو کیوں بنایا,
क्योंकि अल्लाह की मर्ज़ी है। सभी ये जो बनाया है, ये सब धरती, ये सब जानवर, प्राणी, पशु सब अल्लाह ने बनाया है। तो वाकई में ये बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही अच्छा वाक़या था और बहुत ही अच्छा बयान था और मुझे ये बयान काफ़ी अच्छा लगा। आप हमें कमेंट करके बताइए आपको कैसा लगा। चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कीजिए, तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।